औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे भाई और बहनों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको, आपके वालिदैन को, आपके बीवी बच्चों को सबको लंबी से तंदरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे। अल्लाह ताला आपकी हर जायज़ ख्वाहिश पूरी करे। अल्लाह ताला आपको अपने सिवा किसी का मोहताज ना करे। अल्लाह ताला कदम कदम पर आपकी हिफाजत फरमाए। और जो मेरे मुल्क से बाहर बहन भाई गए हैं वो खैर खैरियत से गए हैं और खैर खैरियत से अपने माँ बाप, बीवी बच्चों और बहन भाइयों में वापस आएँ और उनकी भी कदम कदम पर अल्लाह हिफाजत फरमाए। तो जनाब आज शजरा नसब लेके आया हूँ, जो शजरा मुबारक है सैयद जलालुद्दीन जहानिया जहाँ गश्त सरकार का। तो ये सरकार का शजरा नसब है। ये इमाम नकी से, मौला अली से तो सारा ही मुकम्मल शुरू होता है ना। तो ये इमाम नकी से जो आगे चलते हैं, ये इनका जी इमाम नकी अलैहिस्सलाम, उनके बेटे इमाम जाफ़र सानी अलैहिस्सलाम, उनके बेटे इमाम सैयद अली असगर बुखारी, उनके बेटे सैयद अब्दुल्ला बुखारी, उनके बेटे सैयद अहमद बुखारी, उनके बेटे सैयद महमूद शाह बुखारी, उनके बेटे सैयद मोहम्मद शाह बुखारी, उनके बेटे सैयद अबू अल मोईद बुखारी, उनके बेटे, ये नाम ज़रा मुश्किल है, सैयद जलालुद्दीन सुर्ख बुखारी, उनके बेटे सैयद सुल्तान अहमद कबीर, उनके बेटे सैयद जलालुद्दीन जहानिया जहाँ गश्त सरकार। तो ये जी बुखारी सादात का शजरा है। और सरकार की विलादत जो है ना, जहानिया जहाँ गश्त सरकार की विलादत जो है 14 शबान 707 हिजरी शबरात की रात को पैदा हुए थे आप। तो आपने पूरी दुनिया का जो है ना चक्कर लगाया था, मसलन के पूरी दुनिया की सैर की थी, इसलिए गश्त जहानिया जहाँ गश्त सरकार कहते हैं। और जहानिया जहाँ जो है ना वो लक़ब मिला था मदीना शरीफ से, क्योंकि एक बार आप मदीना शरीफ गए तो अंदर वो जो ऊपर मुजौर है ना, उसने अंदर ना जाने दिया। तो आप कहने लगे कि मैं भी सादात हूँ, सैयदज़ादा हूँ। तो उन्होंने कहा जी एक लिट जो है ना बालों की आपकी काटी जाएगी, फिर आप अंदर जा सकते हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं सैयद हूँ और सैयद जो है ना इसके बालों को हाथ कोई गैर सैयद नहीं लगा सकता। तो उन्होंने फिर कहा कि अगर मैं आवाज़ देता हूँ अंदर सलाम का अपने नाना पाक को, तो अगर जवाब आया तो समझ लेना कि मैं सैयद हूँ। तो आपने उनको जाली सी के बाहर खड़े होकर सलाम किया, तो अंदर से जवाब आया। तो फिर सब ने उनसे माफ़ी मांगी और वहाँ से इनको जो है ना लक़ब मिला था जहानिया जहाँ। तो ये जहानिया जहाँ वहाँ का लक़ब था, मदीना शरीफ से मिला था। तो गश्त जो है ना वो इन्होंने सारी दुनिया की सैर की हुई थी, तो गश्त इसी वजह से कहते हैं। नाम इनका सैयद जलालुद्दीन है और जहानिया जहाँ गश्त सरकार इसी वजह से कहा जाता है कि सरकार ने पूरी दुनिया की सैर की हुई थी। मिस्र, शाम, इराक़, ईरान सब की मुकम्मल फिरे हुए थे। तो ये जगह जगह पे जाके आपने अपने जो है ना वो इबादत खाने भी बनाए थे। तो वहाँ पर अभी भी हैं, लोग जाते हैं वहाँ पर अभी भी हैं। तो ये सरकार जो है ना, आप सरकार ने 36 हज मुबारक किए थे और जिनमें से 6 हज अकबर थे, ठीक है। तो सरकार की बहुत ज़्यादा इबादत और रूहानियत की तरफ बहुत ज़्यादा माइल थे, तो क्योंकि सादात थे, तो इसी वजह से। तो ये दोबारा देख लें जी, इमाम नकी अलैहिस्सलाम, इनके बेटे इमाम जाफ़र सानी, इनके बेटे सैयद अली असगर बुखारी, इनके बेटे सैयद अब्दुल्ला बुखारी, इनके बेटे सैयद अहमद बुखारी, इनके बेटे सैयद महमूद शाह बुखारी, उनके बेटे सैयद मोहम्मद शाह बुखारी, इनके बेटे सैयद अली अबू अल मोईद बुखारी, इनके बेटे सैयद जलालुद्दीन बुखारी, इनके बेटे सैयद सुल्तान अहमद कबीर, इनके बेटे सैयद जलालुद्दीन जहानिया जहाँ गश्त सरकार, ठीक है। तो ये जो सैयद जलालुद्दीन सुर्ख बुखारी है ना, वो सरकार के दादा जान है, वो सरकार के दादा जान है। तो दादा जान की वजह से भी फिर ये सरकार जब जहानिया जलालुद्दीन सुर्ख बुखारी सरकार ये बुखारा से तशरीफ़ लाए थे यहाँ, पहले आए थे बखर में, बखर से फिर इन्होंने शादी की और शादी करके फिर जो है ना वो उच्च शरीफ तशरीफ़ ले गए थे। तो ये सरकार का सिलसिला नसब है।
اس طرح سے یہ پھر آگے جو سلسلہ نسب بخاری سادات کا چلا ہے، تو یہ سب شجرہ بخاری سادات کا ہے، اور یہاں سے پھر آگے جتنی اولاد ہے نا، تو سرخ بخاری سرکار کی جتنی اولاد ہے، کچھ سندھ میں ہے، کچھ لاہور کے قریب، یا پورے ہندوستان، اس وقت ہندوستان کہا جاتا تھا، تو پورے ہندوستان میں پھیل گئی۔ تو کچھ جو ہے نا وہ جو ابھی بھی ہندوستان میں آپ کی اولاد ہے، اور کچھ مہاجر ہو کر نا ادھر آ گئے تھے، تو ابھی بھی ادھر کافی سادات کے مزارات بھی ہیں۔ تو یہ سرکار کا شجرہ نسب ہے، تو انہی کی اولاد میں سے سب ہیں، اور یہ ہندوستان میں سادات انہی کی وجہ سے پھیلی تھی، اور اسلام بھی انہی کی وجہ سے پھیلا تھا۔ تو سرکار کا ایک سرخ بخاری سرکار کا ایک واقعہ پھر یاد آ گیا ہے کہ جب وہ وہاں سے تشریف لائے تھے نا، تو وہاں اچ شریف نے ایک کنواں تھا جس پر ایک عورت، ہندو عورت قابض تھی، اور اس کنویں سے آواز رام رام کی آتی تھی۔ تو جب سرکار نے سنا تو سرکار وہاں پر گئے، تو آپ نے دیکھا، تو جب دیکھتے ہی تو کنویں سے لا الہ کی آواز آنی شروع ہو گئی، اور کنواں پہلے الٹا چلتا تھا، تو پھر سیدھا چلنا شروع ہو گیا، تو لا الہ کی آواز آنی شروع ہو گئی، تو جو پانی پہلے پیتے تھے وہ بھی رام رام کرتے تھے۔ تو اسی طرح یہ کام سرکار کے ایک سرخ بخاری سرکار کی ایک کرامات ہے۔ تو ابھی بھی یہ سب جو مدینہ الاولیاء جو ہے نا، وہ اچ شریف کو کہا جاتا ہے، ابھی مدینہ الاولیاء اچ شریف کو کہا جاتا ہے، کیونکہ اچ شریف میں بہت زیادہ مزارات ہیں سادات کے، تو اسی وجہ سے مدینہ الاولیاء کہا جاتا ہے اس اچ شریف کو، اور سب شجرہ نسب وہاں سے ہی چلتا ہے، سب شجرہ وہاں سے ہی دیتے ہیں، سب بخاری سادات کے شجرات جو بھی ہیں نا، نقوی، بخاری، گیلانی، ہاشمی، وہ جو کہتے ہیں نا جعفری اور گیلانی، سب کے شجرات وہاں پر ہی ہیں، تو وہاں سے شجرہ مل جاتا ہے، پر یہ شرط ہے کہ وہ اپنا جو 8-10 نسلوں کا پروف لازمی دینا پڑتا ہے، کیونکہ پروف کے بغیر کچھ بھی نہیں ملتا۔ تو یہ سرکار کا شجرہ نسب ہے۔ تو بخاری سادات کا، یہ بھی میرے بھائی نے ایک نے کہا تھا کہ بخاری سادات کا شجرہ نسب جو ہے نا وہ اپلوڈ کریں، تو یہ میرے بھائی صرف وہی ہے، ان کی آگے جو اولاد ہے نا سب کی، مثلا کہ جعفر ثانی سرکار کی اولاد، سید اصغر کی اولاد، سید عبداللہ کی اولاد، یہ نہیں میں نے اپلوڈ کی، کیونکہ یہ بڑے بڑے نام ہی صرف لیے ہیں، ان کی اولادیں بھی ہیں، اور ان کی اولادوں کے نام بھی لکھے ہوئے ہیں سب بڑے شجرے پر، تو وہ میں نے اپلوڈ نہیں کی، کیونکہ یہ بڑے نام ہی صرف کیے گئے ہیں، تو ان کی اولادیں بھی ہیں، تو ان کے نام نہیں لیے گئے اس میں۔ تو اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر لازمی کریں، کیونکہ دوسروں تک بھی یہ معلومات پہنچ سکے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، پھر دوبارہ نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، اور نئے شجرے کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، جہاں بھی رہیں خوش رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر جائز خواہش پوری کرے، اور کسی کا محتاج نہ کرے اپنے سوا۔ اسی کے ساتھ اجازت، اللہ حافظ جی۔